रब करीम हम सरापा गुनहगार हैं, सर के बाल से लेकर पैर के नाखून तक गुनाहों में डूबे हुए हैं। रब करीम हमने दिन के उजालों में और रात के अंधेरों में गुनाह किए हैं। हमने छोटे भी गुनाह किए हैं, बड़े भी गुनाह किए हैं, ज़ाहिरन भी गुनाह किए हैं, बातिनन भी गुनाह किए हैं। हम गुनाहों के रस्सियाँ हैं, हमारा अंग अंग गुनाहों में डूबा हुआ है। रब करीम इस वक्त हम आपके सामने अपने हाथों को फैलाए हुए रहम की भीख मांगते हैं। ए अल्लाह, आप हमारे ऊपर रहम फरमा दीजिए, हमारे ऊपर करम फरमा दीजिए। ए अल्लाह, हमारे दुआओं को कबूल फरमा लीजिए। रब करीम इस वक्त पूरी उम्मत मुस्लिमा परेशान हाल हैं। इस आकाश के नीचे, इस धरती के ऊपर सब के सब नंगे सर खड़े हैं, कोई पुरसान हाल नहीं है। रब करीम आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सामने कबीले तै की एक बच्ची नंगी सर लाई जाती है, आपको नंगा सर रहना देखा नहीं जाता। आपने अपने बदन पर सिर्फ एक पैरहन मुबारक पहन रखा था, आप नंगे हो जाते हैं और उस बच्ची के सर को अपने पैरहन से छुपा लेते हैं। रब करीम वो तो करीम थे, आप करीमों के करीम हैं, आप करीमों के करीम हैं। रब करीम आप हमारे ऊपर पूरी उम्मत मुस्लिमा के सरों पर रहमत की चादर डाल दीजिए। रब करीम रहमत की चादर डाल दीजिए। रब करीम हमारा हाल यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों की तरह है। यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई उनके सामने जाकर कहने लगे, हमारे पास पैसा तो पूरा नहीं है मगर हम गल्ला पूरा लेना चाहते हैं। रब करीम उन्होंने, वो करीम थे, उन्होंने ऐलान कर दिया, ला तसरीब अलैकुमुल यौम, आज तुम्हारे ऊपर कोई दारोगीर नहीं है। ये वही भाई थे जिन्होंने उनको कत्ल करने का प्रोग्राम बनाया था, अपने एतबार से कत्ल कर डाला था, मगर उन्होंने ऐलान कर दिया, ला तसरीब अलैकुमुल यौम, आज तुम्हारे ऊपर कोई दारोगीर नहीं है। रब करीम आज हाज़रीन के ऊपर एक मोहब्बत भरी निगाह डाल दीजिए। हमारे पास भी अमल का ज़ख़ीरा नहीं है मगर आपसे हम मोहब्बत चाहते हैं, एक मोहब्बत भरी निगाह डाल दीजिए। रब करीम आप तो करीमों के करीम हैं, एक मरतबा हाज़रीन के लिए ला तसरीब अलैकुमुल यौम फरमा दीजिए। रब करीम ये हमारी माएँ बहनें अपने घरों से, अपने पैरों से चल कर आई हैं, ये यही कर सकती थीं, वो आ गई हैं। इनको मालूम हुआ एक तेरा कोई बंदा आ रहा है, वो दुआ करेगा, वो आमीन कहेंगी। रब करीम इन औरतों पर एक मोहब्बत भरी निगाह डाल दीजिए, एक मोहब्बत भरी निगाह डाल दीजिए। एक मरतबा ऐलान करके कह दीजिए, ए मेरी बंदियों, ला तसरीब अलैकुमुल यौम, आज तुम्हारे ऊपर कोई दारोगीर नहीं है, आज जाओ, अब तुम्हें माफ कर दिया। एक मरतबा ऐलान कर दीजिए। रब करीम हमारा हाल उस मासूम से बच्चे की तरह है जो बच्चा अपने कपड़े को गलागत में लथपथ कर लेता है, बाहर निकलता है, लोग उसको धुतकारते हैं, धक्का देते हैं, तड़प तड़प कर कहते हैं, धक्का देकर कहते हैं कि धक्का देकर चला जा, तेरे कपड़े में बदबू पैदा हो रही है, तेरे कपड़े में गलादत है, पखाना लगा हुआ है, चला जा। वो बच्चा है, रोने लगता है, माँ की तरफ दौड़ता है। जब बच्चा परेशान होता है माँ की तरफ दौड़ता है, जब तेरे बंदे परेशान होते हैं तेरी तरफ दौड़ते हैं। वो बच्चा माँ की तरफ दौड़ता हुआ गया और रोने लगा, माँ से फरियाद करने लगा, तड़प तड़प करके माँ को आवाज देने लगा, अम्मी अम्मी अम्मी, माँ अम्मी सारी दुनिया ने मुझे धक्का दे दिया, अम्मी कोई प्यार नहीं करता, अम्मी आप मत धक्का देना, अम्मी आप मत धक्का देना, अम्मी एक मोहब्बत की निगाह से देख लो, अम्मी अम्मी एक मोहब्बत भरी निगाह से देख लो, अम्मी अम्मी सब ने धक्का दे दिया, आप धक्का मत देना, अम्मी देखो तो सही, मोहब्बत भरी निगाह से देख लो। अम्मी की ममता तड़प उठती है, वो दौड़ती है, अपने बच्चे को गोद में उठा लेती है, सीने से लगाती है, चुमकारती है, बोझा लेती है, हालांकि वो जानती है यह बच्चा गंदा है, इसके कपड़े में पखाना लगा हुआ है, मगर उनकी ममता उनको मजबूर करती है, वो गोद में उठाकर प्यार करने लगती है। रब करीम ऐसा लगता है हमारे गुनाहों की बदबू की वजह से सारी दुनिया में रहम की भीख मांगते हैं। ए अल्लाह आप हमारे सारी दुनिया में धक्का दे दिया, अल्लाह कोई प्यार नहीं करता, हमारे
دعاؤں کو قبول اللہ ساری دنیا نے دھکا دے دیا، کوئی پیار نہیں کرتا، اللہ آپ ہی پیار کر لیجئے، اللہ اپنی رحمت کی گود میں اٹھا لیجئے، اے اللہ ہم آپ سے محبت کرتے ہیں، آپ پر ایمان لاتے ہیں، تیرے حبیب سے محبت کرتے ہیں، اے اللہ اپنا فضل فرما دیجئے، اللہ کرم فرما دیجئے، اے اللہ کرم کر دیجئے، اے اللہ ہماری مائیں بہنیں بیٹھی ہوئی ہیں، اے اللہ وہ اپنے ہاتھوں کو پھیلائے ہوئے آپ سے مانگ رہی ہیں، اللہ معاف کر دیجئے، اللہ ہم توبہ کرتے ہیں، اے اللہ ان عورتوں نے ہماری ماں بہنوں نے توبہ کلمات پڑھے ہیں، اے اللہ ان کی توبہ قبول کر لیجئے نا، اللہ قبول کر لیجئے، اللہ قبول کر لیجئے، اللہ قبول کر لیجئے، اے اللہ ایسا لگتا ہے آپ ہم سے ناراض ہو گئے اور آپ نے ہمیں ویرانی میں چھوڑ دیا، اے اللہ اگر آپ اسی طرح ناراض رہے ہمارا کیا بنے گا؟ دنیا والے پرندوں کو پکڑتے ہیں، پہلے مارتے ہیں، ذبح کرتے ہیں اور پھر آگ پر بھون کر کھاتے ہیں، اگر آپ اسی طرح ناراض رہے آپ ہمیں زندہ جہنم کی آگ میں بھون ڈالیں گا، اللہ کوئی دار و گیر نہیں ہے، یہ وہی بھائی تھے جنہوں نے ان کو قتل کرنے کا پروگرام بنایا تھا، اپنے اللہ معاف کر دیجئے، اللہ معاف کر دیجئے، اے اللہ معاف کر دیجئے، پیارے اللہ معاف کر دیجئے، اللہ معاف کر دیجئے، اللہ ہم آپ سے معافی چاہتے ہیں، یہ پورا مجمع آپ سے معافی مانگ رہا ہے، اے اللہ معاف کر دیجئے، اللہ معاف کر دیجئے، اللہ ہمارے بیماروں کو شفا دے دیجئے، مقروض کی قرض کی ادائیگی کا غیب سے سامان مہیا فرما دیجئے، اے اللہ بے اولاد ہیں ان کو نیک سال اولاد عطا فرما دیجئے، جو اولاد والے ہیں ان کے اولاد نافرمان ہیں، اے اللہ ان کی زبان سے کبھی کبھی نکل پڑتا ہے کاش ہماری کوکھ سے ایسی اولاد جنم نہ لی ہوتی، رب کریم ان کے اولاد کو مطیع و فرما بردار بنا دیجئے، آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دیجئے، اے اللہ ہماری ماں بہنوں کو نیک بنا دیجئے، اے اللہ نیک بنا دیجئے، اے اللہ اپنے فضل و کرم سے ان کو نیک بنا دیجئے، اے اللہ جن گھروں میں بچیاں شادی کے قابل بیٹھی ہوئی ہیں ان کا رشتہ رکا ہوا ہے، ان کے والدین پوری رات تڑپتے ہیں، اپنی بچی کی ڈھلتی جوانی ان کو دیکھی نہیں جاتی، رب کریم ایسے والدین پر ترس کھا لیجئے، اس بچی کے لیے رشتے کا انتظام فرما دیجئے، اے اللہ رشتے کا انتظام فرما دیجئے، اے اللہ جن گھروں میں میاں بیوی میں جھگڑے ہیں نا اتفاقی ہیں دونوں پریشان ہیں، اے اللہ میاں بیوی محبت پیدا فرما دیجئے، ایسی محبت جیسی محبت آپ حوا میں پیدا فرمائی، ایسی محبت جیسی محبت حضرت علی اور فاطمہ میں پیدا فرمائی، ایسی محبت جیسی محبت اماں خدیجہ اماں عائشہ اور آپ علیہ السلام کے درمیان پیدا فرمائی، رب کریم میاں بیوی کو محبت میں شیر و شگر بنا دیجئے، اے اللہ جو لوگ غلط قسم کے مقدمات میں ماخوذ ہیں اے اللہ مقدمات سے بری فرما دیجئے، ہمارے نوجوان جو جیلوں میں پڑے ہوئے ہیں سب کے گھروں میں عیدیں آتی ہیں، ان کے والدین عیدوں سے محروم رہتے ہیں، سب خوشیاں مناتے ہیں مگر وہ غمزدہ ہیں، اے اللہ ان کے بچوں کو رہائی نصیب فرما دیجئے، اے اللہ جو کاروباری نقصان اٹھا رہے ہیں اے اللہ ان کے کاروبار کو منافع سے بدل دیجئے، اے اللہ ان کے خسارے کو ختم فرما دیجئے، اے اللہ اپنے فضل و کرم سے جو معاشی پریشانی مبتلا ہیں ان کو حلال معاش نصیب فرما دیجئے، اے اللہ حلال معاش نصیب فرما دیجئے، حرام سے بچا لیجئے، حرام کاری سے بچا لیجئے، اے اللہ ہم خوب جانتے ہیں حرام مال جہاں جاتا ہے وہ فساد برپا کر دیتا ہے، اے اللہ ہمیں حرام سے بچا لیجئے، اے اللہ کلمہ پڑھتے پڑھتے عمر گزر گئی، اے اللہ ہم داڑھی سفید کر بیٹھے دل سیاہ کر بیٹھے، رب کریم ہمیں نماز کی حضوری کب نصیب ہوگی، اے اللہ اے پیارے اللہ ہمیں نماز کی حضوری نصیب فرما دیجئے، سجدے کا سرور نصیب فرما دیجئے، ایمان کی حلاوت نصیب فرما دیجئے، ذکر و شکر والی زبان نصیب فرما دیجئے، اطاعت والا جسم نصیب فرما دیجئے۔